बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। डिप्रेशन का शिकार है तो दुरूद शरीफ पढ़ें, सुकून नहीं है तो दुरूद शरीफ पढ़ें, दिल परेशान रहता है तो दुरूद शरीफ पढ़ें, घबराहट का शिकार रहते हैं तो दुरूद शरीफ पढ़ें, मुश्किलात में घिरे हुए हैं तो दुरूद शरीफ पढ़ें, रिज़्क़ की तंगी है तो दुरूद शरीफ पढ़ें, अपनों से सताया हुआ है तो दुरूद शरीफ पढ़ें, कर्ज़ों में फंसे हुए तो दुरूद शरीफ पढ़ें, दुनिया ने फूंक फेर लिया है तो दुरूद शरीफ पढ़ें, कारोबार नहीं चल रहा है तो दुरूद शरीफ पढ़ें। यकीन करें आपका बिगड़ा हुआ हर काम खुद ब खुद पूरा होने लगेगा, हर मुश्किल का हल हो जाया करेगा, हर बीमारी से शिफा मिलेगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला बस दुरूद शरीफ से पढ़ना शुरू कर दें, हर लम्हा पढ़ें, हर सांस पढ़ें। इन चक्रों में ना पढ़ें कि दुरूद शरीफ पढ़ने का रिज़ल्ट कब मिलता है या मुश्किल कब हल होगी। ये कमज़ोर ईमान वालों की बातें होती हैं। हमें तो ये कहना चाहिए कि अब दुरूद शरीफ से रिश्ते जोड़ लिया है, अब इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारी राहें हमवार हो जाएंगी, क्योंकि अल्लाह ताला दुरूद शरीफ पढ़ने वालों की हर मुश्किल आसान फरमाते रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो जनाब, ये अगले दिन हमारी ईद का वीलॉग है और हमारी शुरू हुई है हलवा पूरी से। मतलब ऑफ कोर्स हमने सुबह की नमाज़ आपके साथ नहीं शेयर की क्योंकि उस वक्त वीलॉग बनाने का टाइम बिल्कुल नहीं होता है, बड़ा शॉर्ट टाइम होता है। और ये जो है हमने हलवा पूरी ऑर्डर की थी और उसके बाद मैं जो हूँ ये चाश की नमाज़ पढ़ रही हूँ। और इस नमाज में बड़ी बरकत होती है। कहते हैं कि आप अगर चाश की नमाज़ पढ़ें तो ऐसा होता है कि जैसे आपने अपनी पूरी हड्डियों का जो है सदका दे दिया हो, और उसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद है। खैर, नफल हो या हमारी फ़र्ज़ी नमाज हो या आप इन वक्तों की नमाज हो या किसी भी किस्म की इबादत हो, इबादत करनी चाहिए। बस अल्लाह ताला का दामन नहीं छोड़ना चाहिए, अल्लाह ताला को याद करना नहीं छोड़ना है। हमने किसी हालत में भी किसी तरीके से भी कुरान पढ़ सकते हैं, अज़कार कर सकते हैं, तफसीर पढ़ सकते हैं, कुरान सुन सकते हैं, नफले पढ़ सकते हैं। आपका जो दिल चाहे, बस अल्लाह ताला से वो जो आपकी रस्सी आपने पकड़ी हुई ना अल्लाह ताला की, उसको आपने थामे रखना है। वो रस्सी कभी ढीली हो जाती है, कभी बहुत टाइट हो जाती है, यही एक इंसान का तकाज़ा है। और इसी तरीके से हम कभी अपने दीन में बहुत कमज़ोर हो जाते हैं और हम कभी अपनी दीन में इतने स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, लेकिन हमने उस रस्सी को कभी भी लेट गो नहीं करना है, उसे छोड़ना नहीं है। तो बस अपने अस्कारात को साथ साथ रखते रहे, इस्तिग़फ़ार की तस्बीह पढ़ते रहें, तो आप कभी भी भटकेंगे नहीं। कोशिश करेंगे कि आप कोई गुनाह आपसे हो ना। खैर जनाब, अब जल्दी मैं बच्चों की कपड़े इस्त्री कर रही थी, रात नहीं कर सकी थी क्योंकि रात में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि मैंने स्किन केयर की है बहुत अरसे बाद, और मैंने भी मेहंदी लगाई है क्योंकि बहुत टाइम हो गया था मैंने नहीं लगाई थी। तो मैंने कहा भाई इस दफ़ा तो मुझे ज़रूर लगानी है। तो बस सुबह ही सारे कपड़े इस्त्री हुए और हम पहले दिन जो है अपनी बहन की तरफ जाते हैं। और उसने हमें दावत पे बुलाया होता, तो हमने कहा भाई ज़बरदस्त। तो अब हम जो है वो दुबई के लिए निकल गए हैं। और दुबई जाने का रास्ता काफ़ी लंबा होता है अगर आप जो है एमिरेट्स के यूएई के किसी दूसरे पार्ट में रहते हो। तो हमें तकरीबन 1.25 घंटा लग गया था, लेकिन ये कि क्योंकि रश नहीं था और ये टाइम कुछ 9:30 आई थिंक 10-11 बजे का था, तो हम बड़े आराम से, हमें रास्ता बड़ा क्लियर मिला और हम बड़े इंजॉय करते हुए, खाते पीते हुए और नज़ारे करते हुए हम पहुंच गए अपने बहन के घर। और वहाँ पर हमने जो है वो बस अपनी बहन के साथ इंजॉय किया, काफ़ी खाना वगैरह उसने बनाया हुआ था। और जनाब, ईद तो ऐसे ही गुजर जाती है और पता ही नहीं चलता। मेरी जो छुट्टियां बहुत ही कम थी, बच्चे यही कह रहे थे कि मज़ीद और मिलनी चाहिए। एक्चुअली वीकेंड पे पड़ गई, तो वीकेंड के पढ़ने की वजह से जो है वो 2 दिन तो सैटरडे और संडे ही हो गया था, तो बस थर्सडे फ्राइडे ही छुट्टी हुई थी। तो इसके अलावा इसलिए इतनी ईद ख़ास हमें पता नहीं चली है, बहुत वक्त जल्दी गुजर गया। तो बस ये मैंने अपना जो है जो सूट है वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ का ये आपको पता है, मैं मोस्टली इसी तरीके की ही ड्रेसिंग कर रही होती हूँ जिसमें ज़्यादा लॉन्ग जो है जलाबिया हो, या आप इसे कंदूरा कह सकते हैं। बहुत सारे टर्म्स हैं इसके, मतलब इसका कोई सिर्फ एक नाम नहीं है। इसे कंदूरा भी कहते हैं, जलाबिया भी कहते हैं, दिशताशा भी कहते हैं। बहुत सारे अरबिक टर्म्स में इसके डिफरेंट नाम हैं। तो बस जैसे हमारे यहाँ शलवार कमीज़ और आजकल तो फर्शी शलवार और पता नहीं क्या क्या इस तरह के जैसे हैं, तो इसी तरीके से हम अरब्स में भी डिफरेंट चीज़ों से ड्रेसेस को पुकारा जाता है। खैर, ये आपके साथ एक लैपटॉप शेयर करी जो मेरी बहन की बेटी का था और मुझे बहुत ही पसंद है क्योंकि इसमें सारी सूरतें हैं और बड़ा अच्छा है। तो मैंने भी सोचा था कि अपनी बेटियों को ज़रूर दिला के दूँगी। खेलते खेलते अगर कोई इस्लाम की लर्निंग हो जाए तो क्या बात है। बस जनाब, मेरी तो खूब जो है वो रेस्ट डे था और हमने आज हमारी बहनों के साथ और बच्चों ने जो है वो बस
ہاں کہ چلو بھئی مفاسا دیکھتے ہیں، سنس کہ ہمارے پاس اور کچھ کرنے کو نہیں تھا، نہ کوئی کام تھا نہ کچھ تھا، تو ہم نے سب نے فیملی مل کے جو ہے ہم نے مفاسا دیکھی. بہت ہی اچھی مووی ہے، بچوں کے حوالے سے بھی بڑوں کے حوالے سے بھی بہت لرننگ ہے اس میں، بہت سارے لیسنز ہیں بڑوں کے لیے بھی چھوٹوں کے لیے بھی، تو دیکھیے گا ضرور. خیر یہاں پر ہمارا کھانا لگ چکا تھا اور ماشاءاللہ چھوٹی بہن ہے میری، اور چھوٹی بہن نے کافی کچھ بنایا ہوا تھا، اور ماشاءاللہ اس کے کچھ لوگ ہوتے ہیں نا جن کے ہاتھوں میں نیچرل بہت ٹیسٹ ہوتا ہے، وہ کچھ بھی بنا لیتے ہیں تو اس میں اتنا ٹیسٹ ہوتا ہے. ہم جیسے کچھ لوگ کتنی محنت بنانے کے بعد ٹیسٹ آتا ہے، کچھ لوگ نیچرلی بورن ہوتے ہیں. تو بس جناب ہم نے مووی دیکھی، چائے وائے پی، پھر شام کا ٹائم ہو گیا تھا اور ماشاءاللہ ہوا بہت اچھی چل رہی تھی، اللہ تعالیٰ نے بڑا کرم کیا ہے. دوپہر میں آف کورس ہر جگہ گرمی ہوتی ہے، پاکستان ہو یا یو اے ہو، گرمی تو ہر جگہ ایک ہی ہے، لیکن شام میں یہاں پر بھی بڑی ہی اچھی سی ہوا چل رہی تھی. تو ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ بچوں کو ان پلے ایریا میں لے جائیں، اور بچوں تو بچے، ہم نے بھی ذرا جھولے اور ہم نے بھی جو ہے عید کا بڑا مزہ لیا اور اچھی انجوائمنٹ ہو گئی. آپ نے انجوائمنٹ خود نکالنی ہوتی ہے. لوگ اکثر جو ہے خواتین ایسی جگہوں پہ جا کے بیٹھ جاتی ہیں، کہتی بس بور ہو رہے بچوں کی وجہ سے آنا پڑا. دیکھیے آپ اپنی انجوائمنٹ خود نکالیں، ہر انسان اپنی انجوائمنٹ خود نکالتا ہے. اگر آپ اسی طریقے سے بیٹھے رہیں گے تو اب آپ موقع کا انتظار کریں گے، جی میرا موقع آئے گا تو میں انجوائے کروں گی، تو میں جو ہوں وہ کروں گی. وہ موقع کا انتظار نہیں کرنا، موقع انسان خود تلاش کرتا ہے. کوئی بھی موقع ہو آپ نے اسے اچھی طریقے سے سیلیبریٹ کرنا ہے. تو بس جناب پھر میں یہ کھیر بنا کے لائی ہوئی تھی، تو میری بہن نے بچوں کے لیے جلیبی اور شیر خورما، تو بچوں نے تو اتنا سارا میٹھا کھا لیا کہ ان کی ہائپر ایکٹیویٹی بعد میں جو ہوئی ہے نا اس سے میں پتہ چل گیا تھا. اور یہ میری بہن نے بچوں کے لیے، بڑے بچوں کے لیے کیش دیا ہوا تھا عیدی، اور چھوٹے بچوں کے لیے گفٹ بیگز بنائے ہوئے تھے. کافی ساری چیزیں تھی، بچے تو بالکل ہی آؤٹ ہو گئے تھے، بلکہ ہم اپنی ماؤں کی زبان میں دیکھیں تو بالکل ہی پاگل ہو گئے تھے کہ اتنا سارا سامان ان کو ملا ہوتا، اتنی ساری کینڈیز اور چاکلیٹس اور گیمز اور فلانا پتہ نہیں کیا کیا چھوٹی بہن نے ان کو دیا تھا. تو بس یہ میں منع بھی نہیں کر سکتی کیونکہ عید کا دن ہے، اور ویسے بھی ہم جب بھی میں اپنی بہن کے گھر جاتی ہوں تو مجھے سخت تاکید کرتی ہے کہ بچوں کو کسی چیز کے لیے منع نہیں کرنا ہے، بچوں کو جو کھانا ہے وہ کھائیں گے، چاہے وہ صرف میٹھا ہی کیوں نہ کھائیں، تو بس کھانے دو ان کو. تو اب ظاہر سی بات ہے میں بھی پھر بچوں کو نہیں منع کرتی ہوں کہ چلو ٹھیک ہے، کون سا ہم روز آتے ہیں اور کون سا یہ تہوار ہر روز آتے ہیں، ہر ویکینڈ پہ آتے، سال میں 2 ہی تو ہمارے تہوار ہیں. ہم نے کہا چلو بھائی ٹھیک ہے، آج بس میٹھا ہی میٹھا ہو جائے. تو بس یہاں پر اب ہم میٹھا کھا رہے تھے، اور ہم نے اسٹے کا پروگرام بنایا تھا کیونکہ آپ اتنے دور سے آ رہے ہو، آپ اسی دن 1.5 گھنٹہ ڈرائیو کر کے آؤ، اور پھر اس کے بعد 1.5 گھنٹہ ڈرائیو، 4-5 گھنٹے بیٹھ کے، کیونکہ پھر نکلنا ہوتا ہے، کیونکہ واپسی میں دبئی سے شارجہ یا عجمان یا آپ راس الخیمت کی طرف جائیں تو اتنا ٹریفک ہوتا ہے کہ آپ کو 3 گھنٹے روڈ پہ لگ جاتے ہیں. تو میں نے کہا بھائی جب آئے ہیں اور اتنی لمبی چھٹی ہے تو بندہ 2 دن اسٹے تو کرے. خیر پھر ہم نے یہ نائٹ اسٹے کی، اور اگلے دن صبح میں ہم نے جو ہے وہ پلان کیا کہ چلو بھائی ہم بچوں کو، میں نے ایسے ہلکا پھلکا کہہ دیتے تھے سوئمنگ کرنے جائیں گے، اور سوئمنگ بڑی ہی بھاری پڑ گئی تھی کیونکہ اتنی دھوپ تھی کہ بچوں کی آنکھیں بھی نہیں کھل رہی تھی، اور بچے جو ہے بیچارے جل بن کے جو ہے وہ کالے ہو رہے تھے، اور اتنی زیادہ گرمی تھی. ہاں انٹل انلیس جب تک آپ جو ہے وہ اس میں مطلب پانی میں نہ بیٹھے، لیکن پانی اچھا ٹھنڈا تھا، ہوا اچھی چل رہی تھی، لیکن دھوپ کی تیزی اتنی زیادہ تھی. اور پتہ نہیں انہوں نے کور کیوں نہیں کیا ہوا تھا اس سوئمنگ پول کو، حالانکہ جب آپ کوئی چیز روف پہ بناتے ہو اور آپ کو پتہ ہے دھوپ اتنی، وہ بھی یو اے ای کی، تو کور ہونا چاہیے. تو انہوں نے بالکل ہی اوپن رکھا ہوتا، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا حشر نشر ہو گیا تھا، اسپیشلی میرا، کیونکہ نقاب میں اور اس طرح کے کپڑوں میں تو میرا کہیں آنا جانا اس طرح کی اوپن جگہوں پہ بڑا ہی مشکل ہو جاتا ہے. خیر یہاں پر کوئی موجود نہیں تھا تو میں نے اس بات کا فائدہ اٹھایا اور تھوڑا بہت نقاب کر کے تو ہم بھی پانی میں چلے گئے. تو بس جناب یہ تھی آج کی فرسٹ اور سیکنڈ ڈے کی ہماری ویلاگ. ہوپ فلی آپ کو پسند آئی. اگر پسند آئی تو پلیز لائک کیجیے گا. چینل پہ فرسٹ ٹائم آ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اور بہت عید مبارک آپ سب کو میری طرف سے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے گھروں میں بے تحاشا برکت عطا کرے. آپ سب کو ہر بری نظر، برے حسد، برے لوگوں سے بچائے. آمین ثم آمین.